बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं अहमद अलीम हैदर। और मैं हूं समरीन तुफैल। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आगाज में आपको कातिल कोरोना के बारे में आगाह करें। कोरोना हुआ बेकाबू, तमाम एसओपीज और पाबंदियां आवाम की लापरवाही से बेअसर हो गईं। कोरोना 24 घंटों में मजीद 102 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अमवात 15,026 हो गई। मजीद 4,000 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। 7,188 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके। 6,21,000 से एहतियात, जबकि 64,373 मरीज जेर इलाज हैं। कोरोना से मजीद 102 अफराद इंतकाल कर गए। पंजाब में 6,731, सिंध में 4,516, खैबर पख्तूनख्वा में 2,496, बलूचिस्तान में 219, गिलगित बल्तिस्तान में 103, आज़ाद कश्मीर में 380 और इस्लामाबाद में 588 अमवात हो चुकी हैं। जबकि गुज़श्ता 24 घंटों में 4,000 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है। पंजाब में 2,37,600, सिंध में 2,67,238, खैबर पख्तूनख्वा में 93,862, बलूचिस्तान में 19,942, गिलगित बल्तिस्तान में 5,064, आज़ाद कश्मीर में 13,713 और इस्लामाबाद में 62,775 अफराद कोरोना का शिकार हुए हैं। दूसरी जानिब दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 28,86,000 हो गई। मरीजों की तादाद 13,31,00,000 तक जा पहुंची है। 10,73,00,000 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। बात करें मजीद कातिल कोरोना के हवाले से। मुजी कोरोना वायरस के वार जारी। अमेरिका में 5,70,260, ब्राज़ील में 3,37,000, भारत में 1,66,208, मैक्सिको में 2,05,000, रूस में 1,01,000, फ्रांस में 97,300, बरतानिया में 1,27,000 और सऊदी अरब में 6,711 अमवात हो चुकी हैं। दूसरी जानिब अमरीकी सदर जोसेफ बाइडन ने 18 साल से ज़ायद उम्र के अफराद के लिए कोरोना वैक्सीनेशन का ऐलान कर दिया। 19 अप्रैल से लोग वैक्सीन लगवा सकेंगे। सदर जो बाइडन कहते हैं, हमारा वैक्सीन प्रोग्राम कामयाबी से आगे बढ़ रहा है। अमरीका 150 मिलियन शॉट्स का इंतजाम करने वाला, 62 मिलियन अफराद को वैक्सीन लगाने वाला पहला मुल्क है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि कोरोना से मुतासरा अजला में पहली से 8वीं जमात तक स्कूल 28 अप्रैल तक बंद करने का ऐलान किया गया है। 9वीं से 12वीं तक तालीमी इदारे 19 अप्रैल से एसओपीज के तहत खुले रहेंगे। एनसीओसी के इंतहाई अहम इजलास में के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद का कहना था कि 28 अप्रैल को दोबारा इस मामले का जायजा लिया जाएगा कि स्कूलों को ईद के तक बंद रखें या पहले खोले जाएंगे। 9वीं से 12वीं जमात तक इम्तहानात मई के तीसरे हफ्ते में होंगे। ओ लेवल के इम्तहानात शेड्यूल के मुताबिक ही होंगे। फैसला ये हुआ कि जो जिले मुतासिर हैं, यानी कि हर जिला पाकिस्तान में मुतासिर नहीं है और हर इलाका मुतासिर नहीं है, लेकिन जो जिले मुतासिर हैं वहाँ क्लास 1 to 8 जो है वो नहीं होंगी और 28 अप्रैल तक ये क्लासें बंद कर दी गई हैं। क्लास 1 to 8 की फिजिकल प्रेजेंस जो है वो नहीं होगी उन जगह पे जहाँ पे अफेक्टेड है। मसलन एजुकेशन मिनिस्टर पंजाब ने बताया कि उनके 13 अजला ऐसे हैं जो अफेक्टेड हैं और इसलिए उन 13 अजला में क्लास 1 to 8 जो है वो 28 अप्रैल तक फिजिकल प्रेजेंस जो है उनकी नहीं होगी। इसी तरह सिंध में भी ऑलरेडी उन्होंने ऐलान कर दिया है 1 to 8 का और ये फैसला और खैबर पख्तूनख्वा में भी, और ये फैसला जो है जो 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 फैसला है ये सूबे फैसला करेंगे कि कहाँ अफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स है और कहाँ पे होगा। बाकी 28 अप्रैल को इस चीज़ पे दोबारा मुशावरत होगी कि इनको ईद तक बंद रखा जाए या ईद से पहले कुछ क्लासेस स्टैगर्ड तरीके से 1 to 8 की होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। उसके बाद ये फैसला हुआ कि जो क्लासें 9 से 12 तक की हैं
اور جو 9, 10, 11, 12 ہیں جن کا آگے امتحان ہونا ہے، ان کو اسٹرکٹ SOPs کے ساتھ 19 اپریل سے ہر جگہ آنے کی اجازت دی جائے کہ 1 to 8 افیکٹڈ ڈسٹرکٹس میں بند 28 اپریل تک. 28 اپریل کو جائزہ لیا جائے گا کہ وہ عید تک مزید بند رکھے جائیں یا نہیں، اور جو 9 اپریل ہے وہ 19 اپریل سے ہر جگہ وہ اسکول میں آنا شروع ہو جائیں گے تاکہ وہ آخری آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ بلوچستان میں بین الصوبائی ٹرانسپورٹ پر ہفتے میں 2 روز کی پابندی عائد کر دی گئی ہے. پابندی ہفتہ اور اتوار کو ہوگی اور 25 اپریل تک عائد رہے گی. پابندی کا اطلاق مال بردار، میڈیکل اور ایمرجنسی میں چلنے والی گاڑیوں پر نہیں ہوگا. بلوچستان میں شادی ہالز کو بھی 20 اپریل تک بند کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے. جی ہاں، بلوچستان میں شادی ہالز کو بھی بند کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا. بلوچستان میں بین الصوبائی ٹرانسپورٹ پر ہفتے میں 2 روز کی پابندی عائد کر دی گئی. پابندی ہفتے اور اتوار کو ہوگی اور 25 اپریل تک عائد رہے گی. پابندی کا اطلاق مال برادر، میڈیکل اور ایمرجنسی میں چلنے والی گاڑیوں پر نہیں ہوگا. بلوچستان میں شادی ہالز کو بھی 20 اپریل تک بند کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا. آپ کو مزید بتائیں، پنجاب حکومت کا ہفتے میں 2 دن پبلک ٹرانسپورٹ بند کرنے کا فیصلہ. ہفتے اور اتوار کے روز بین الصوبائی ٹرانسپورٹ پر پابندی عائد کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری. دوسری جانب وزیر تعلیم سندھ سعید غنی نے کہا تعلیمی ادارے عید تک بند رہنے چاہیے. کورونا کیسز میں اضافہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. سیکرٹری پنجاب پروفیشنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ صرف میڈیکل اور ایمرجنسی ٹرانسپورٹ کو چلنے کی اجازت ہوگی. ایک صوبے سے دوسرے صوبے جانے والی گڈس ٹرانسپورٹ کو اجازت ہوگی. پابندی کا اطلاق 10 اپریل سے ہوگا. ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت کر دی گئی. دوسری جانب سندھ کے وزیر تعلیم سعید غنی کہتے ہیں تعلیمی ادارے عید تک بند رہنے چاہیے. کورونا کیسز میں اضافہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. جہاں کیسز کی شرح زیادہ ہے وہی تعلیمی ادارے بند کیے جائیں. مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس آج ہوگا. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اجلاس میں 4 وزرائے اعلیٰ اور متعلقہ وفاقی وزراء شرکت کریں گے. مردم شماری کے نتائج جاری کرنے کے نوٹیفیکیشن پر بات ہوگی. مشترکہ مفادات کونسل کے مستقل سیکریٹریٹ کا جائزہ بھی اجلاس میں لیا جائے گا. نیپرا کی سالانہ رپورٹ مشترکہ مفادات کونسل اجلاس میں پیش کی جائے گی. اوگرا آرڈیننس میں ترمیم کا جائزہ بھی لیا جائے گا. اوگرا آرڈیننس میں ترمیم کا جائزہ لیا جائے گا. نیپرا کی سالانہ رپورٹ بھی مشترکہ اجلاس میں پیش کی جائے گی. آپ کو بتا رہے ہیں کہ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس آج ہوگا. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اجلاس میں 4 وزرائے اعلیٰ اور متعلقہ وفاقی وزراء شریک ہوں گے. مردم شماری کے نتائج جاری کرنے کے نوٹیفیکیشن پر بات ہوگی. مشترکہ مفادات کونسل کے مستقل سیکریٹریٹ کا جائزہ بھی اجلاس میں لیا جائے گا. دوسری جانب ناظرین، پاکستان میں اگلے سال بے روزگاری بڑھے گی. IMF نے خبردار کر دیا. ورلڈ اکنامک آؤٹ لک رپورٹ کے مطابق اگلے سال پاکستانی معیشت میں بہتری کی توقع ہے. مہنگائی کی شرح بھی کم ہوگی. آپ کو بتائیں کہ مہنگائی کی شرح کم ہوگی. پاکستان میں اگلے سال بے روزگاری بڑھے گی. IMF نے خبردار کر دیا. ورلڈ اکنامک آؤٹ لک رپورٹ کے مطابق اگلے سال پاکستان معیشت میں بہتری کی توقع پہ ہے. مہنگائی کی شرح کم ہوگی. اور آپ کو بتائیں کہ مریم نواز کی ضمانت منسوخی کی درخواست پر سماعت آج ہوگی. چودھری شوگر ملز کیس میں مریم نواز نے جواب جمع کرا دیا. نیب حکومتی ایما اور سیاسی بنیادوں پر کارروائی کر رہا ہے. نیب کیسز اور گرفتاریاں آواز دبانے کی کوششیں ہیں. نیب کی درخواست جرمانے کے ساتھ خارج کی جائے. درخواست میں موقف اپنایا گیا. جی ہاں، درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے. مریم نواز کی ضمانت منسوخی کی درخواست پر سماعت آج ہوگی. چودھری شوگر ملز کیس میں مریم نواز نے جواب جمع کرا دیا. نیب حکومتی ایما اور سیاسی بنیادوں پر کارروائیاں کر رہا ہے. نیب کیسز اور گرفتاریاں آواز دبانے کی کوششیں ہیں. نیب کی درخواست جرمانے کے ساتھ خارج کی جائے. درخواست میں موقف اپنایا گیا.
عوامی نیشنل پارٹی شوکوز ملنے پر ناراض ہو گئی، پی ڈی ایم سے راہیں جدا کر لیں۔ اے این پی کے سینیٹر نائب صدر امیر حیدر خان ہوتی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کسی فرد یا جماعت کو اختیار نہیں کہ وہ شو کوز نوٹس دے۔ پنجاب میں بلا مقابلہ جیتنے پر بھی وضاحت ہونی چاہیے تھی۔ لاڑکانہ میں جے یو آئی اور پی ٹی آئی میں اتحاد ہو گیا، اس پر بھی وضاحت ہونی چاہیے تھی۔ شو کوز کا مطلب ہماری ساکھ کو نقصان پہنچانا ہے۔ طویل مشاورت کے بعد ہم اس نتیجے تک پہنچے ہیں کہ جن اغراض و مقاصد کے لیے پی ڈی ایم کو قائم کیا گیا تھا، آج ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید پی ڈی ایم کو کسی دوسری طرف لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آج ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ پی ڈی ایم کو اس چارٹر کے لیے اور اس ڈکلیریشن کے لیے اور ان اصولوں کے لیے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کو استعمال نہیں کیا جا رہا، بلکہ کچھ ذاتی سیاسی ایجنڈا کے حصول کے لیے پی ڈی ایم کو استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لہٰذا ہم ذاتی ایجنڈاز کے لیے کسی کا ساتھ نہیں دے سکتے۔ ہم لوگوں کی اپنی سیاسی معاملات کے لیے، اپنی سیاسی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے ان کا ساتھ نہیں دے سکتے۔ لہٰذا آج ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ چونکہ جنہوں نے شو کاز نوٹس دیا انہوں نے خود ہی پی ڈی ایم کے خاتمے کا ایک ان اناؤنسڈ اعلان کر دیا، تو لہٰذا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب ان حالات میں سب سے پہلے میں وڈرا کرتا ہوں پی ڈی ایم سے نائب صدر کی حیثیت سے، میاں افتخار وڈرا کرتے ہیں پی ڈی ایم سے ترجمان کی حیثیت سے، زاہد خان وڈرا کرتے ہیں پی ڈی ایم سے ڈپٹی جنرل سیکرٹری کی حیثیت سے، اور اے این پی ڈی ایم تو میں نہیں کہوں گا، پی ڈی ایم اب نہیں کہا جا سکتا اس کو، لیکن اے این پی جو مخصوص سیاسی ایجنڈا ہے اور کچھ مخصوص سیاسی جماعتیں جو اب پی ڈی ایم کو جس طریقے سے ہائی جیک کر رہی ہے، بلکہ ہائی جیک کر چکے ہیں، تو اے این پی اس پروسیس سے اپنے آپ کو وڈرا کر رہی ہے۔ آج آپ کو اسی کے بارے میں دوسری جانب چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری پی ڈی ایم کے بعض جماعتوں کے رویے پر نالاں دکھائی دینے لگے۔ کہتے ہیں کچھ جماعتیں پی ڈی ایم پر اپنا ایجنڈا مسلط کرنا چاہتی ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری اور عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما ایمل ولی خان میں ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ ایمل ولی خان نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو پی ڈی ایم سے الگ ہونے کے فیصلے پر باضابطہ طور پر آگاہ کیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا کہنا تھا کہ کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ کسی دوسری پارٹی کو شوکوز نوٹس بھیجیں، ہم اپنا لائحہ عمل خود تیار کریں گے۔ کچھ جماعتیں پی ڈی ایم پر اپنا ایجنڈا مسلط کرنا چاہتی ہیں۔ بلاول نے ایمل ولی خان سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ کچھ جماعتیں اپوزیشن کے خلاف اپوزیشن کرنا چاہتی ہیں، جس کا فائدہ حکومت کو ہوگا۔ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، ابھی تو اور بھی بہت کچھ ہوگا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کی پیش گوئی، کہا پی ڈی ایم ٹائیں ٹائیں فش ہو گئی، پیپلز پارٹی آئندہ الیکشن کی تیاریوں میں مصروف ہے۔ عید کے بعد نون لیگ میں مسئلے کھڑے ہوں گے۔ جی ہاں، عید کے بعد نون لیگ میں مسئلے کھڑے ہوں گے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کی پیش گوئی، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، ابھی تو اور بھی بہت کچھ ہوگا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کی پیش گوئی، کہا پی ڈی ایم ٹائیں ٹائیں فش ہو گئی، پیپلز پارٹی آئندہ الیکشن کی تیاریوں میں مصروف ہے۔ عید کے بعد نون لیگ میں مسئلے کھڑے ہوں گے۔ معاون خصوصی فردوس عاشق آوان کہتی ہیں پی ڈی ایم کی کشتی سے ملاحوں نے چھلانگیں لگانا شروع کر دیں۔ اے این پی کی جدائی نے راج کماری اور مولانا فضل الرحمان کا سوگ طویل کر دیا۔ فردوس عاشق آوان نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ اے این پی کا موقف ہے کہ پی ڈی ایم کو مخصوص جماعت نے ہائی جیک کیا ہے، پی ڈی ایم کو ذاتی ایجنڈے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ پی ڈی ایم کی دیگر جماعتیں بھی جلد اپنی راہ لیتی نظر آئیں گی۔ پی ڈی ایم کی دیگر جماعتیں ہی جلد اپنی راہ لیتی نظر آئیں گی۔ فردوس عاشق آوان کا بیان سامنے آیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ پی ڈی ایم کی کشتی سے ملاحوں نے چھلانگیں لگانا شروع کر دی ہیں۔ اے این پی کی جدائی نے راج کماری اور مولانا فضل الرحمان کا سوگ طویل کر دیا۔ فردوس عاشق آوان نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ اے این پی کا موقف ہے کہ پی ڈی ایم کو مخصوص جماعت نے ہائی جیک کیا ہوا ہے، پی ڈی ایم کو ذاتی ایجنڈے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ پی ڈی ایم کی دیگر جماعتیں بھی جلد اپنی راہ لیتی نظر آئیں گی۔
मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन यहाँ पे वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। वेलकम बैक। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि जहांगीर तरीन और अली तरीन FIA बैंकिंग कोर्ट में पेश, जमानत में 10 अप्रैल तक तोसी। PTI के रहनुमा राजा रियाज और दीगर रहनुमा भी जहांगीर तरीन के साथ पहुंचे। जहांगीर तरीन के मुताबिक दोस्तों का कहना था हमने आपके साथ जाना है। जी हां, जहांगीर तरीन के मुताबिक दोस्तों का कहना था कि हमने भी आपके साथ जाना है। जहांगीर तरीन और अली तरीन FIA बैंकॉक कोर्ट में पेश, जमानत में 10 अप्रैल तक तोसी कर दी गई। PTI के रहनुमा राजा रियाज और दीगर रहनुमा भी जहांगीर तरीन के साथ पहुंचे। जहांगीर तरीन के मुताबिक दोस्तों का कहना था कि हम भी आपके साथ जाएंगे। खबर शामिल करें और आपको बताएं, जहांगीर तरीन PTI छोड़कर PPP में शामिल हो सकते हैं। शहला रजा का दावा बताया। जहांगीर तरीन ने मखदूम अहमद महमूद से मुलाकात की। अगले हफ्ते कराची में आसिफ जरदारी से मिलेंगे। जहांगीर तरीन का पीपल्स पार्टी की क़यादत से मुलाकात पर रद्द-ए-अमल सामने आ गया। कहते हैं मेरे खिलाफ मुसलसल प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। पीपल्स पार्टी की क़यादत से मुलाकात की खबरों में कोई सदाकत नहीं। मेरे खिलाफ खबरें चलवाने वालों को मायूसी होगी। जहांगीर तरीन का बयान सामने आया। उनका कहना है कि मेरे खिलाफ मुसलसल प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं। जहांगीर तरीन PTI छोड़कर PP में शामिल हो सकते हैं। शहला रजा का ये दावा था। बताया कि जहांगीर तरीन ने मखदूम अहमद महमूद से मुलाकात की। अगले हफ्ते कराची में आसिफ जरदारी से भी मिलेंगे। जबकि इसके बरक्स जहांगीर तरीन का कहना था कि मेरे खिलाफ झूठे प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी की क़यादत से मुलाकात की खबरों में कोई सदाकत मौजूद नहीं। मेरे खिलाफ खबरें चलाने वालों को मायूसी ही होगी। नाजरीन, पीपल्स पार्टी ने शो कॉज नोटिस के मामले पर PDM को भरपूर जवाब देने का फैसला कर लिया है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी के सीनियर रहनुमाओं को शो कॉज नोटिस की सख्त जवाब देने की हिदायत जारी कर दी हैं। बिलावल भुट्टो की हिदायत पर शीरी रहमान, राजा परवेज अशरफ, फरतुल्ला बाबर, नैयर बुखारी और दीगर शो कॉज नोटिस का जवाब तैयार करेंगे, जिसको हतमी मंजूरी के लिए आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी को भिजवाया जाएगा। पीपल्स पार्टी ने शो कॉज नोटिस जारी होने के बाद फौरी CEC का इजलास भी तलब करने का फैसला किया है और पार्टी जराए का कहना है कि पीपल्स पार्टी शो कॉज नोटिस का जवाब मसालेहाना की बजाय जारहाना अंदाज में देगी। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं किसी को शोकोस नहीं भेजा, सिर्फ वजाहत तलब की गई है। पीपल्स पार्टी ने इत्तेहाद का फैसला नजरअंदाज किया, जवाब तो देना पड़ेगा। वजाहत पर रद्द-ए-अमल देने की क्या जरूरत है, लिख दें कि कोई गलत काम नहीं किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा, हुकूमत चेयरमैन नैब को ब्लैकमेल कर रही है, उल्टे सीधे काम कराए जाते हैं, बड़े बड़े स्कैंडल इनको नजर नहीं आते। नैब को मुल्क की सियासत को तबाह करने का काम जारी है। 3 साल गुजरने के बाद भी न जुबी पंजाब का सूबा बन सका है, न भावलपुर का सूबा बन सका है, न हजारे की बात हो सकी है, न किसी और जगह जहां पर अवाम की डिमांड है। सूबे मुल्कों में बनते रहते हैं। इस बात में डिबेट कर लेंगे, हो सकता है पाकिस्तान के मसाइल का हल इसी बात में हो कि हमें जहां भी अवाम की डिमांड है मुकामी तौर पर उनके मसाइल हल करने के लिए सूबे बनाने की जरूरत पड़ जाए। तो ये मामलात उस वक्त होते हैं, इनका हल उस वक्त निकलता है जब एक हुकूमत अवाम के मैंडेट से आई हो, चोरी शुदा इलेक्शन से ना आई हो, जिसको अवाम के दुख और दर्द का पता हो, जो अवाम की तकलीफ जानती हो। जो मुसल्लत की हुकूमतें होती हैं वो मुल्क को दर्द के अलावा कुछ नहीं देती। ये आज पाकिस्तान की हकीकत है। अपोजिशन में तकसीम नहीं है, अपोजिशन के उन मेंबरान से तकसीम है जो हुकूमती बेंचेस चाहिए, उनको वापस हुकूमती बेंचेस में जाना चाहिए। ये दुनिया में कहीं इसकी मिसाल नहीं है कि हुकूमती बेंचेस से अरकान उठ के अपोजिशन बेंचेस पर बैठे हों और अपोजिशन लीडर उनकी मर्जी से बना हो। तो ये जो फ्रेंडली अपोजिशन है वो हमें नहीं चाहिए, हकीकी अपोजिशन चाहिए और वो इंशाल्लाह आपको सेनेट में मिलेगी। नहीं, कोई ऐसा फैसला नहीं हो सकता क्योंकि कोई इजलास जो है वो फजल रहमान साहब की मर्जी के बगैर नहीं हो सकता। तो ये
छबफून मारने की जो कोशिशें हैं ये कभी कामयाब नहीं होगी। ये लोगों की ख्वाहिशात बहुत सारी हैं, लेकिन सियासत जो होती है वो एतमाद पे होती है। ये पीडीएम का मामला है, पीडीएम का फैसला था, उसको तोड़ा गया, और न सिर्फ तोड़ा गया बल्कि जो पीडीएम का बुनियादी बयानिया है कि मुल्क को आइन के मुताबिक चलाया जाए, उसको तोड़ते हुए हुकूमती बेंचेस से लोग पीपल्स पार्टी की रहनुमा पलवेशा खान कहती हैं नून लीग और पीटीआई से निमटने के लिए बिलावल अकेले ही काफ़ी हैं। शोकोस को वजाहत का नाम देकर शाहिद खाकान अब्बासी ने यू टर्न ले लिया। हम मफाहमत चाहते हैं लेकिन बुज़दिल नहीं हैं। पलवेशा खान ने एक बयान में कहा, पीपल्स पार्टी के खिलाफ नून लीग और पीटीआई एक पेज पर आ चुके हैं। नून लीग ने इस्तीफों को लॉन्ग मार्च से अचानक नत्थी करके पीडीएम में फूट डाली। मरियम नवाज गलत मशवरों से शोकोस जारी करवाकर नवाज शरीफ को शर्मिंदगी पर मजबूर कर चुकी हैं। पलवेशा खान ने कहा, नवाज शरीफ ने आसिफ जरदारी से झूठे मुकदमात बनवाने पर माफी मांगी। दूसरी जानिब हुकूमत दूसरे इमदादी पैकेज के लिए IMF से रुजू करेगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं, कोरोना की तीसरी लहर ने खिदमत के शोबे को बुरी तरह मुतासिर किया है। हुकूमत की तरजीह लोगों को गुर्बत से निकालना है। कोरोना से सबसे ज्यादा गरीब मुतासिर हुए। अमीर अमीर तर और गरीब गरीब तर होता जा रहा है। कोरोना के बाद अमीर अमीर तर और गरीब गरीब तर होता जा रहा है। हुकूमत दूसरे इमदादी पैकेज के लिए IMF से रजू करेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि कोरोना की तीसरी लहर ने खिदमत के शोबे को बुरी तरह से मुतासर किया है। हुकूमत की तरजीह लोगों को गुर्बत से निकालना है। कोरोना से सबसे ज़्यादा गरीब तबका मुतासर हुआ है। Of Pakistan, it is problem of almost all the developing world. It is also, of course, a problem in the richer countries, where you see this incredible situation of about the last time, I think maybe it was the UNDP report, I'm not sure, where around about 60 people own about the same amount of wealth as about 3.5 billion people on this earth, which are shocking figures, because there has to be something wrong with the world order where such inequality exists, and such, on one side, such opulence or wealth that can never be spent in 10 lifetimes, and on the other hand you have extreme poverty, and then with COVID, which is all it has done is that it has made poor people, whether they're in rich countries or in the poor countries, it's made them poorer. So more and more people have gone below the poverty line. It hasn't affected the rich people. In fact, some of the rich people have got richer during this COVID last 1 year. Elite capture is a problem specifically of the developing countries. And I was reading the FACTI report. The Secretary General of the United Nations has made a panel under him which has come up with this report, and it is a shocking report. मर्तबा फिर बोतल से बाहर आ गया। रमज़ान उल मुबारक से कबल ही महंगाई ने अवाम को परेशानी से दो चार कर दिया। आटा और चीनी की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। शहरियों का कहना है कि दुनिया भर में त्यौहार पर चीज़ें सस्ती की जाती हैं, लेकिन पाकिस्तान में महंगाई कर दी जाती है। पहले जो भी बादशाह बैठा सी ना, लेकिन ये वर्गे जो महंगाई नहीं की, ये गरीब आदमी जीना आराम हो गया। ए कारोबार देख लो हालात, 15,000 मकान का किराया है, तो सौदा शाम में विकदा नहीं है। किहड़े पासे जाइए? ਅੱਲਾ ਹੀ ਜ਼ਾਤ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਏਗੀ, ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਬਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਹਦਾਇਤ ਦੇਵੇ ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਅੱਲਾ ਸਹੂਲਤ ਦੇਵੇ, ਬਸ ਹੋਰ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਨੇ ਆ। ਚੀਨੀ ਤੇ ਇਸ਼ੂ ਲਾਇਆ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੰਮ ਤੇ ਵੀ ਇਸ਼ੂ ਲਾਇਆ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਵਾਸਤੇ किसी ने कुछ किया भी है, किसी ने कुछ होया भी। ये वज़ीर आज़म को चाहिए सस्ती करना चाहिए। गरीब आवाम है बहुत ज़्यादा, तो गरीब सोची से किनू कहते पंजाबी से सुलट दो। हर चीज़ टैक्स लाया है।
वज़ीर आला उस्मान बुज़दार चीनी महंगे दामों फरोख्त करने वालों के खिलाफ सरगर्म हो गए। लाहौर समेत तमाम डिवीजन्स में वज़रा को चीनी के नर्ख मॉनिटरिंग करने का टास्क सौंप दिया। वज़ीर आला पंजाब ने मुतल्लिका महकमों को चीनी के टास्क और नर्ख के बारे में रोज़ाना रिपोर्ट पेश करने की हिदायत कर दी। उस्मान बुज़दार ने रमज़ान में और रमज़ान से पहले चीनी की वाफर सप्लाई बरकरार रखने का हुक्म दे दिया। अजला में भी मुतल्लिका वज़रा और अफसरान चीनी के नर्ख की मॉनिटरिंग करेंगे। उस्मान बुज़दार कहते हैं किसी को गरीब आवाम का इस्तेहसाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। आम आदमी के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की जिम्मेदारी है। दूसरी जानिब हमजा शहबाज कहते हैं 10 अप्रैल वोट चोर, करप्ट और महंगाई का अजाब मुसल्लत करने वाले टोले के लिए यौम हिसाब साबित होगा। हमजा शहबाज ने एक बयान में कहा कि डस्का के अवाम वोट को इज्जत देंगे, वोट चोर फिर रुस्वा होंगे। पाकिस्तान की अवाम महंगाई, बेरोजगारी और मईशत की तबाही से छुटकारा चाहते हैं। डस्का के अवाम इलेक्शन कमीशन के अमले को अगवा करने वालों को सजाएं देंगे। हमजा शहबाज का कहना था कि डस्का के अवाम पूरे पाकिस्तान को पैगाम देंगे कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ही मुल्क को मुआशी तबाही और अवाम को महंगाई से निजात दिला सकते हैं। दूसरी जाने PP 84 खुशाब के ज़िमनी इंतखाबात में ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर ने राना सनाउल्लाह और अवैस लगारी को वार्निंग जारी कर दी है। तर्जमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक राना सनाउल्लाह और अवैस लगारी ने 6 अप्रैल को PP 84 के दौरे का प्रोग्राम बना रखा था। इंतखाबी ज़ाब्ता इखलाक के मुताबिक कोई हुकूमती ओहदेदार इंतखाबी हल्के का दौरा नहीं कर सकता। तर्जमान के मुताबिक इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने IG पंजाब को टेलीफोन पर हिदायत जारी की कि राना सनाउल्लाह और अवैस लगारी को हल्के में दाखिल ना होने दिया जाए।